बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। मुल्क शाम में कयामत के सफेद मोहल्लात जो है ना, उनकी निशानी पूरी हो गई है और दुनिया की तबाही भी बहुत करीब आ चुकी है। अजीज दोस्तों, मुल्क शाम को इस दुनिया के आखिरी वक्त में बहुत ज्यादा अहमियत हासिल है। आप इस चीज से अंदाजा लगाएं कि कयामत की बड़ी बड़ी निशानियों का ज़हूर मुल्क शाम के साथ होने वाले वाक़यात से जुड़ा हुआ है। मुल्क शाम में कुछ निशानियां जाहिर हुई हैं और चूंकि इमाम महदी के ज़हूर का मुल्क शाम के साथ बड़ा गहरा कनेक्शन है, इसलिए हम मुल्क शाम से बहुत ज्यादा डिटेल के साथ बात करेंगे। आज की इस वीडियो को बहुत गौर से देखिएगा और इसमें हम जानेंगे कि शाम मुल्क जो है इतना अहम क्यों है और इसका इमाम महदी के साथ क्या कनेक्शन है। दोस्तों, मुल्क शाम में ऐसी कौन सी निशानियां जाहिर हुई हैं जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में भी नहीं हुई थी, और शाम का फितना क्या है। और जब हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने एक शख्स ने शाम पर लानत भेजी तो आपने क्या कहा। आज आप शाम के बारे में वो बातें जानेंगे जो पहले नहीं जाने होंगे, इसलिए वीडियो मुकम्मल लाजमी आखिर तक देखिएगा। दोस्तों, क्या आपको पता है कि शाम की सरजमीन की अहमियत क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे लिए शाम लाजिम है क्योंकि वो अल्लाह की बेहतरीन जमीन है जहां अल्लाह अपने नेक बंदों को जमा करेगा। फिर एक और हदीस में फरमाया कि अल्लाह ने शाम के लिए अपनी गारंटी दी है कि वो वहां के लोगों को की हिफाजत करेगा और फरिश्ते उन पर अपने परों को फैलाए हुए हैं। फिर फरमाया, शाम में खैर हमेशा बाकी रहेगी जब तक कयामत कायम ना हो। फिर फरमाया, तुम अनकरीब शाम को फतह करोगे, वहां के लोग अमन सुकून में होंगे। फिर फरमाया, शाम की जमीन बरकत वाली है, वहां के फल और रिस्क में बरकत है। फिर फरमाया, कयामत से पहले मुसलमानों और कुफार के दरमियान सबसे बड़ा मार्का शाम में होगा। फिर फरमाया, मेरी उम्मत का एक ग्रोह हमेशा हक पर कायम रहेगा, वो शाम में होगा। फिर फरमाया, दज्जाल के खिलाफ जंग करने वाली जमात शाम में मौजूद होगी। फिर फरमाया, शाम वो जमीन है जिसकी तरफ मैंने दिल से मोहब्बत महसूस की। फिर फरमाया, जो शाम के लोगों को हेल्प आउट करेगा अल्लाह उसको हेल्प आउट करेगा। फिर फरमाया, जब फितने और मुश्किलात बढ़ जाएंगी तो तुम्हें शाम की तरफ पनाह लेनी होगी क्योंकि वहां ईमान होगा। फिर फरमाया, अल्लाह ने शाम के मुसलमानों को अपने फरिश्तों के परों से छुपा रखा है और वो उनकी हिफाजत करते हैं। फिर फरमाया, शाम ही वही सरजमीन है जिस पर अल्लाह ताला की खसूसी रहमत है और कयामत के करीब वहां खैर की बहुत ज्यादा मिकदार होगी। और फिर फरमाया, शाम में उलमा की जमात हमेशा हक पर कायम रहेगी और अल्लाह उनकी मदद करेगा। और फिर फरमाया, ऐ अल्लाह शाम के लोगों को अपनी रहमत से बचा और उनकी मदद फरमाया। और फिर फरमाया, कयामत के दिन शाम का मुकाम बहुत बुलंद होगा और वहां के लोग अल्लाह के करीब होंगे। जब दज्जाल का खात्मा हो जाएगा तो शाम में अमन होगा और वहां के लोग अल्लाह की रहमत से भरे होंगे। इसके अलावा बहुत सारी अहादीस हैं जिनमें शाम की फजीलत और अहमियत बयान की गई है। अब मैं आपको बताता हूं कि शाम में जो निशानी पूरी हुई है उसके बारे में किताबुल फितन में मुल्क शाम के बारे में बहुत सी अहादीस आई हैं। जब आप इन अहादीस को पढ़ते हैं तो आपकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। जुबैर बिन नुफैर से रवायत है कि उन्होंने शहनशाह रूम हरकुल के हवाले से बयान किया है कि उसने कहा कि हमारी और अहले अरब की मिसाल उस शख्स की है जिसका एक घर हो जिसे उसने किसी कौम को रिहाइश के लिए दिया हो और कहा हो कि जब तक तुम लोग ठीक से रहोगे और घर भी ठीक तरीके से रखोगे इस घर को तो तब तक उसी में आप रह सकते हो, लेकिन अगर तुमने इस घर को खराब कर दिया तो वो तुम्हें घर से निकाल देगा। चुनाचे एक अरसा तक उन्होंने वो घर ठीक से आबाद रखा। फिर एक रोज मालिक मकान उसके पास से गया तो देखा कि घर खराब करके रख दिया है, लिहाजा उन्होंने निकाल दिया, उनको दूसरों को लेके आया और उन्हें भी घर में इसी शर्त पे रखा कि तुम इस घर की हिफाजत करोगे। तो ये घर मुल्क शाम है, घर का मालिक अल्लाह ताला है जिसने अपना एक घर बनी इसराइल को रहने के लिए दिया था। वो लोग एक मुद्दत तक इस घर में रहने के लायक रहे, फिर उन्होंने इसे बदल दिया, बिगाड़ दिया, तो अल्लाह ताला ने ऐसा देखकर उन्हें भी निकाल दिया। फिर हमें अहले अरब को एक अरसा तक इसमें आबाद रखा, फिर हमें देखा पाया कि हमने भी बदल दिया, बिगाड़ दिया, लिहाजा हमें भी निकाल दिया और ऐ जमात अरब तुम्हें इसमें फिर बसाया। अगर तुम दुरुस्त और ठीक रहे तो उस घर में रहने के लायक रहोगे, अगर तुमने भी बदला बिगाड़ा तो अल्लाह ताला तुम्हें भी इस घर से निकाल देंगे जैसे तुमसे पहले वालों को निकाल दिया था। नाज़रीन, हजरत काब अहबार से रिवायत है कि मुल्क शाम में 3 फितने होंगे। एक फितना खूनरेजी का होगा, दूसरे में कता रहमी होगी और बड़ी लूट मार, उसके बाद फिर मगरिब का फितना आएगा जो कि अंधा होगा। एक रिवायत में आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
جب اہل شام ہلاک ہو جائیں تو میری امت میں کوئی خیر نہیں رہے گی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہر فتنہ ہلکا اور آسان ہے یہاں تک کہ شام کا فتنہ ہو۔ جب شام میں فتنہ ہوگا تو بڑی مہلک اور انتہائی تاریک ہوگی وہ چیز۔ حضرت کعب احبار سے روایت ہے کہ فتنہ امت کے لیے آسان رہے گا جب تک شام سے شروع نہ ہو۔ حضرت صفوان بن عبداللہ سے روایت ہے کہ جنگ صفین کے روز ایک شخص نے فرمایا کہ اے اللہ اہل شام پر آپ کی لعنت ہو، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے فرمایا نہیں، تم اہل شام کو مطلق برا بلا مت کہو، وہ تو بڑی تعداد میں ان میں ابدال بھی ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ حدیث میں آتا ہے کہ امام مہدی کو شام کے ابدال ہی ڈھونڈیں گے، اور ایک روایت میں آتا ہے جب تو شام میں سفید محلات دیکھنے لگ جائے جن کے سر آسمان کی طرف اٹھے ہوئے ہیں اور اس میں ایسے درخت بوئے جائیں جو نوح علیہ السلام کے زمانے میں بھی نہ بوئے گئے تھے تو سمجھ جاؤ تم پر آفت آ چکی ہے۔ ناظرین، آپ آج بھی دیکھیں تو ملک شام میں بہت ساری ایسی بلڈنگ اور ہائی اسکائپر ہیں اور ان کا رنگ بھی سفید ہے، کیونکہ عام طور پر جو رہائشی بلڈنگ ہوتی ہیں ان کو سفید کلر ہی کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ملک شام میں بہت سے سفید رنگ کے محلات بھی موجود ہیں، جیسے کہ سیرین پریزیڈنشل پیلس اور امیاد دا رائل پیلس، دا اسد پیلس، دا پیلس آف فلارز، آپ سب کو انٹرنیٹ پر دیکھ سکتے ہیں۔ ان کا رنگ بھی سفید ہے اور کچھ سالوں بعد تھوڑا مختلف کر دیا جاتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن جو دوسری بات ہے کہ اس میں ایسے درخت بوئے جائیں گے جو نوح علیہ السلام کے زمانے میں نہ بوئے گئے تھے تو سمجھ جاؤ کہ تم پر آفت آ چکی ہے۔ آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ حضرت نوح علیہ السلام کے دور سے ملک شام میں وہی درخت اگائے گئے ہیں جو یہاں کے مقامی درخت ہوا کرتے تھے، لیکن پچھلے 100 سالوں میں یہاں پر کچھ درخت اور بھی اگائے گئے ہیں۔ ان میں ایک درخت سفیدہ یوکلپٹس کا بھی ہے، اور یہ درخت نہ حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں مڈل ایسٹ میں تھا اور نہ ہی میسوپوٹیمیا میں تھا، کیونکہ حضرت نوح علیہ السلام کے دور کے علاقوں میں مڈل ایسٹ اور میسوپوٹیمیا آتا ہے، اور یہ درخت اس آسٹریلیا کے ساحلی علاقوں میں پیدا ہوتا ہے صرف، اور اسے ان گزرے 100 سالوں میں شام میں امپورٹ کیا گیا ہے۔ اور آپ کو جان کر یہ بھی حیرت ہوگی کہ اس درخت کو مختلف مذاہب میں موجود ان کہانیوں میں بیان کیا گیا ہے جو اب اوریجنل ڈریم ٹائم پر لکھی گئی، یعنی اس دنیا کی تخلیق کا ابتدائی دور، اور اس درخت کی ٹائپس کو بہت مقدس سمجھا جاتا ہے اور اسے انسانوں کی دنیا اور روحانی دنیا کے درمیان جڑنے والے درختوں سے جوڑا جاتا ہے، اور ہمارا اسلام تقریباً ہمیں 1450 سال پہلے یہ چیز آلریڈی بتا چکا ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو کے بارے میں آپ کہتے ہیں تو نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنا ایکسپیرینس ضرور شیئر کیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہیں نا، ان کی ایوریج عمر 90 سال سے بھی زیادہ ہوتی ہے۔ یو نو وائی؟ کیونکہ یہ لوگ شلاجیت استعمال کرتے ہیں۔ شلاجیت کے اندر 85 منرلز ہوتے ہیں۔ اگر آپ چیزوں کو جلدی بھول جاتے ہیں، آپ مردانہ کمزوری محسوس کرتے ہیں اور اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، آپ کے سپرم کاؤنٹ کم ہے، ٹیسٹوسٹیرون ہارمون امبیلنس ہیں، آپ سدا بہار جوان نظر آنا چاہتے ہیں، خون کی کمی کو دور کرنا چاہتے ہیں، ہڈیوں جوڑوں کے دردوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، موٹاپا کم کرنا چاہتے ہیں، تو شلاجیت ضرور استعمال کریں۔ ایک بات دماغ کی کھڑکیوں کو کھول کے سننی ہے، ہمیشہ یاد رکھنی ہے، ہمیشہ آرگینک اور قدرتی چیزوں کا استعمال کریں اور کیمیکل والے فوڈ سپلیمنٹ خدارہ آپ نے استعمال نہیں کرنے۔ اگر آپ شلاجیت کو آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔ 3 باتوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، کوئی بھی نہیں بتائے گا آپ کو۔ حاملہ خواتین، ہائی بلڈ پریشر میں مبتلا افراد اور 15 سے جو 20 سال کی نوجوان نسل ہے جو غیر شادی شدہ ہے، ایوی سیکشول پاور کو بوسٹ کرنا چاہتی ہے، تو ڈاکٹر کی ایڈوائس کے بغیر شلاجیت استعمال نہ کریں۔ باقی سارے لوگ بے دھڑک گرمیوں اور سردیوں میں استعمال کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔